बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब तो पंजाब की सियासत में हलचल है, अनसर्टेनिटी है, गैर यकीनी किसी सूरत हाल है और किसी को नहीं पता कि होने वाला क्या है। पंजाब मैदान जंग है, एक जानिब कप्तान है तो दूसरी जानिब पूरा निज़ाम है और वज़ीर आला हाउस के सील होने वहाँ पर इस वक्त कंटेनर पहुँचाने की इत्तलाआत भी हमें मौसूल हो रही हैं। लेकिन होना क्या है? परवेज़ इलाही का इस्तीफ़ा, गवर्नर राज या अदालती जंग? इस हवाले से पीडीएम ने 3-4 ऑप्शन फाइनल कर दिए हैं और ये 3 से 4 ऑप्शंस हैं जो एक्सरसाइज किए जाएंगे, यानी 3 या 4 जानिब से कप्तान पर हमला किया जाएगा। इस सब के अंदर डीजी आईएसपीआर का एक बयान भी सामने आया है। ये नए डीजी आईएसपीआर हैं, मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के बाद इन्होंने अपना ओहदे का चार्ज संभाला है और इन्होंने सर कुचलने का पैगाम भी जारी किया है। इस पैगाम पर भी बात करेंगे। सबसे पहले इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है पंजाब की और जो हालात इस वक्त नज़र आ रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली हालात बहुत तेज़ी से तसादुम की जानिब बढ़ रहे हैं। परवेज़ इलाही का इस्तीफ़ा आएगा, गवर्नर राज लगेगा, पीडीएम इस वक्त क्या कर रही है, इमरान खान की स्ट्रेटजी क्या है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी सलामती के इस्तीफ़ों पर एक नया प्लान बना लिया है और कप्तान की एक नई हिकमत अमली भी सामने आ चुकी है। और इसमें क्या करेंगे? पहले तो पेश होना था, अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं। हमने पूरी कौम ने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीडीएम की जमातें क्या कहती थीं कि आप असम्बलियाँ तहलील कर दें, हम इलेक्शन करवा देंगे। हम तो तैयार बैठे हैं, सिर्फ 2 सूबों में इलेक्शन होंगे और अब ये इलेक्शन से भाग रहे हैं। इसकी सादा सी वजह यह है कि फौरी इलेक्शन नामुमकिन का राग अलापा जा रहा है। इसहाक डार को सदर मुमलिकत के मेहनत तरले करने भेजा जाता है कि मुआशी हालात इजाज़त नहीं देते कि इलेक्शन हो सके। असल वजह यह है, फौरी इलेक्शन इसलिए नहीं हो सकते कि इमरान खान की मकबूलियत ये नहीं गिरा पा रहे। फेक ऑडियो, फेक वीडियोस की गेम जारी है। अदालतों से इमरान खान की नाअहली में अभी थोड़ा सा वक्त है, क्योंकि कुछ लीगल प्रोसीजर्स पूरे करने होते हैं और इस तरह से वाइस वर्सा नवाज शरीफ की वापसी भी इतनी जल्द मुमकिन नहीं है। और नवाज शरीफ का वापस आना तो ज़रूरी नहीं है, सिर्फ नवाज शरीफ का अदालतों से सुरखरू होना ज़रूरी है। तो इस मुल्क का बेड़ा गर्क होता है, हो जाए, लेकिन फौरी इलेक्शन नहीं हो सकते। अब स्पीकर कौमी असम्बली की अगर बात की जाए तो स्पीकर कौमी असम्बली लगातार झूठ बोलते रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि हमने जब इस्तीफ़े दे दिए तो आप इस्तीफ़ा मंजूर क्यों नहीं कर रहे। इसके बाद एक ऑडियो भी आई जिसमें यह बात वाज़ेह हो गई कि ये जो इस्तीफ़े इन्होंने सिलेक्टिवली 7-8 हलकों के मंजूर किए वो बदनीयती पर मबनी थे। इमरान खान ने उनके प्लान को दबरदूस किया और सारे हलकों से खुद खड़े हो गए। अब स्पीकर साहब कहते हैं कि मुझे पीटीआई के कुछ अरकान कॉलें करके कहते हैं कि हमने तो ज़बरदस्ती ये इस्तीफ़े दिए, ये मंजूर ना कीजिएगा, मैं तो इसलिए ये मंजूर नहीं कर रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसका तोड़ अभी तक तो यही सोचा है। शाह महमूद कुरैशी स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त लिख चुके हैं, उन्हें मौसूल हो चुका है, वो वक्त नहीं दे रहे। सारे एमएनए को इकट्ठा किया जाए और खैबर पख्तूनख्वा हाउस में फिर वो इकट्ठे कौमी असम्बली सेक्रेटरीट वगैरह में जाएं, वहाँ पर जाकर मामलात करें। लेकिन कौमी असम्बली में पीटीआई के अगर इस्तीफ़े मंजूर नहीं किए जाते तो इसका भी प्लान बी इमरान खान ने तैयार कर लिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए बता रहे हैं कि इसके बाद अब वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाएंगे कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों के मामले पर। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ने कहा था कि आपकी तो असम्बलियों में वापस आपको चले जाना चाहिए, वहां पर जाकर अपने कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स एक्सरसाइज करें, कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज। अब अगर कौमी असम्बली वापस जाते हैं, उसके बाद आइन इस्तीफा देने की इजाजत तो देता है, तो अगर वो इस्तीफा दे दें तो इस्तीफे क्यों मंजूर नहीं हो रहे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसमें अदालतों का इम्तिहान भी शुरू हो जाएगा। जबकि दूसरी जानिब लाहौर में इस वक्त मंडी लगी हुई है और जोड़ तोड़ हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को तोड़ने की कोशिश हो रही है। अब एतमाद का वोट लेने का हुक्म जो गवर्नर का है उसे स्पीकर पंजाब असम्बली ने गवर्नर की रूलिंग को उड़ा कर रख दिया है।
PTI تو اس معاملے میں عدالت نہیں جا رہی، کیونکہ PTI کے مطابق جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں انہوں نے ایک آئینی اور کانسٹیٹیوشنل رولنگ دی ہے، اور PDM کے ابھی تک کے تمام تر منصوبے، تمام تر پلانز فلاپ ہو چکے ہیں، اور اب ایک پلان بنا ہے۔ اس پلان میں 3 سے 4 آپشنز ایکسرسائز ہوں گے۔ ایک آپشن یہ ہے کہ گورنر پنجاب چیف منسٹر کو ڈی نوٹیفائی کر دیں۔ اس میں وہ کہیں گے کہ پرویز الہی نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی، کیونکہ وہ اعتماد کھو چکے ہیں۔ میں نے انہیں کہا کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، وہ اس سے بھاگ چکے ہیں، اس لیے پھر انہیں ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ پرویز الہی کو منایا جا رہا ہے۔ کاف لیگ کا ایک اہم اجلاس بھی ہونا ہے، 10 MPs نے اس میں شرکت کرنی ہے، لیکن دوسری طرف کاف لیگ ان 10 لوگوں کو توڑنے کی کوشش بھی کر رہی ہے۔ پرویز الہی کو کنونس کیا جا رہا ہے، اور ان کے لیے آپشن یہ ہے کہ آپ CM شپ سے استعفیٰ دیں، آپ کو دوبارہ CM بنا دیں گے اگلے 6-7 مہینے کے لیے۔ پرویز الہی یہ کر بھی سکتے ہیں، کیونکہ وہ CM شپ چھوڑنا نہیں چاہتے۔ انہیں پتا ہے کہ اس کے بعد موقع نہیں ملنا، یہ لاسٹ چانس ہے، لیکن ان کا بیٹا مونس پبلک پریشر اور پبلک پلس کے تحت ابھی تک انہیں روکے ہوئے ہے۔ ابھی تک کا لفظ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب تیسرا آپشن یہ ہے کہ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں ہو سکتی، اور یہ سارا معاملہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ پہنچنا ہے الٹیمیٹلی۔ تو PDM یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ابھی سے ہی ہائی کورٹ چلتے ہیں، اور ہائی کورٹ میں جب تک یہ کیس چلے ہم کہیں کہ آپ پرویز الہی کو منع کریں، اور عدالتیں ان کے ہاتھ باندھیں کہ وہ اسمبلیاں ڈیزالو نہ کر سکیں جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کریں گے کہ پرویز الہی کی بدنیتی جو ہے وہ ثابت ہو گئی ہے۔ اب ایک اور آپشن گورنر راج کا بھی ہے کہ گورنر راج لگا دیا جائے، وہ بھی ظاہری بات ہے کہ عدالت میں معاملہ جائے گا، لیکن ٹائم ٹیکنگ ٹیکٹکس اپنائے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو پتا ہے کہ نئے DG ISPR میجر جنرل احمد شریف چودھری اپنے عہدے کا چارج سنبھال چکے ہیں۔ میجر جنرل بابر افتخار کور کمانڈر کراچی کے عہدے پر فائز ہو چکے ہیں، وہ لیفٹیننٹ جنرل ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اب جو ہے وہ سنبھالنی ہے کراچی کی۔ اب نئے DG ISPR آئے ہیں، اور ابھی جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا اس کے بعد زرار یونٹ کے SSG کمانڈوز نے 20 منٹ میں پورا معاملہ فنش کیا۔ بنو CTD کمپاؤنڈ میں جو آپریشن ہوا اس میں 25 دہشت گرد ہلاک، جبکہ 7 دہشت گردوں نے ہتھیار پھینکے اور 3 کو گرفتار کیا گیا، جبکہ 3 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا۔ 18 دسمبر کو بنو کینٹ کے اندر واقع CTD کمپلیکس میں زیر حراست دہشت گردوں نے ڈیوٹی کانسٹیبل کو قابو کیا، اور اسلحہ چھیننے کے بعد دیگر زیر حراست 34 ساتھیوں کو آزاد کرایا تھا، جس کے بعد تمام دہشت گرد باہر نکلے اور مال خانے سے مزید اسلحہ لینے کے بعد فائرنگ کی۔ دہشت گردوں نے 18 دسمبر کو کمپاؤنڈ پر قبضے کے فوری بعد CTD کانسٹیبل کو شہید جبکہ 2 کو زخمی کیا تھا، جو دوران علاج جانبر نہ ہو سکا، جبکہ جونیئر کمیشنڈ آفیسر کو یرغمال بنا کر ریاست سے افغانستان تک محفوظ راستہ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ فائرنگ کی آوازیں سنتے ہی سیکیورٹی فورسز کی بھاری نفری کمپاؤنڈ پہنچی، جہاں 18 دسمبر کو 2 طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گردوں کو جبکہ 3 کو ہلاک، جبکہ 3 کو گرفتار کیا گیا۔ علاوہ ازیں سیکیورٹی فورسز کے 2 اہلکار زخمی ہوئے۔ DG ISPR نے بتایا کہ ہتھیار نہ پھینکنے پر 20 دسمبر کو سیکیورٹی فورسز نے طوفانی ایکشن کیا، جس کے نتیجے میں 25 دہشت گرد ہلاک، جبکہ مجموعی طور پر 10 گرفتار ہوئے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے اس پولیٹیکل میس کے اندر، جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔